पाकिस्तान के कर्जों का अब सिर्फ एक हल रह गया है और वो है नौजवान के रजाकार। इसको अपनाना होगा जैसा कि और मुल्कों में भी होता है। मिसाल के तौर पर अमेरिका, फ्रांस, जापान और जर्मनी। ये वीडियो पाकिस्तान के अहम मसाइल के सिलसिलेवार प्रोग्राम पर है, जिसको पेश कर रहे हैं एजुकेशन इनोवेशंस। इससे पहले भी चंद वीडियो पेश कर चुके हैं और मैं हूं आपका मेज़बान अरशद जमील। मैं पाकिस्तान के लिए अक्सर रज़ाकाराना काम कर रहा हूँ, अक्सर आता जाता रहता हूँ और किसी भी मौजू पर तहकीक के बाद अपनी राय देता हूँ। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें ताकि आपको तमाम मसाइल और हल का सही अंदाज़ा हो सके। आपको आइए आपको बताते हैं ऐसा ये नौजवान रज़ाकारों की सर्विस है क्या चीज़। सबसे पहले होगी इसमें फ़नी रज़ाकार, जो बेहतरीन यूनिवर्सिटियों के काबिल पास होने वाले नौजवान हैं। इनके इनको सबसे पहले अहम कामों के लिए रखा जाएगा, जिसमें प्लानिंग होगी, मैनेजमेंट है और पेंशन फंड को कम करना है, जो हमारे मराहत हैं उनको कम करना है। इसके बाद जो है दूसरा जो है वो सोशल रज़ाकार वालों की होगी, जिनका सबसे अहम काम दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी के बढ़ने वाली शरह का मुल्क जो पाकिस्तान है, इनको लोगों को इसकी आगाही पहुँचाना है। इसके अलावा पब्लिक पब्लिक हेल्थ और सफाई वगैरह का। तीसरी किस्म जो होगी वो है एग्रीकल्चर के रज़ाकार, यानी एग्रीकल्चर वॉलंटियर्स, जहाँ इसलिए इनकी ज़रूरत है क्योंकि पाकिस्तान में जो है वो पानी का बहुत इस्तेमाल होता है एग्रीकल्चर में। पूरे पाकिस्तान का 90% पानी वहाँ पे इस्तेमाल हो जाता है और ये पानी खत्म होने वाला है। चौथा जो किस्म होगा वो होगा तालीम के रज़ाकार, जिनकी भी बहुत ज़रूरत है और बहुत अहमियत है। तो आइए चलिए हम बताते चलें कि आपको ये जो है ना ये कैसे काम करेगा। सबसे पहले ये होगा कि यूनिवर्सिटी और जो फ़नी जो स्कूल हैं, उनके फ़ारिग-ओ-तहसील जो लोग होंगे, वो 2 साल के लिए यहाँ पे काम करेंगे, यानी रज़ाकार के तौर पर काम। हमारे माशी हालात जो हैं बहुत ही ख़राब है। और ये हमारे ही पैदा करता है जिनको ये नौजवान रज़ाकार हल कर सकते हैं। ख़ास तौर पे वो काबिल नौजवान जो मुल्क छोड़कर चले जाते हैं। फिर ये होगा कि जो लोग जो बेरोज़गार नौजवानों की हमारी बहुत बड़ी तादाद है और इसी तरह जो है घर बैठ जाने वाली जो लड़कियाँ हैं जो स्कूल कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बाद उनको ज़रूरी है कि वो यहाँ पे 2 साल काम करेंगे और इस तरह उनको तजुर्बा भी हासिल हो जाएगा, ताकि आने के लिए वो काम आ जाएँगे। इनकी क्या-क्या काम है जैसे पहले बता दिया वो वही काम है जैसे कि आबादी के मतलब की रोकथाम है, ज़राअत से कोई मदद है, ख़ास क ख़ा शाख़र्शियों पे कम करना है। और इस सब के लिए आप ये भी याद रखिए कि इसको करने के लिए हमें ज़रूरी होगा कि पार्लियामेंट की जो है इसकी मंज़ूरी लेनी होगी। आइए देखें कि दूसरे मुल्कों में रज़ाकारों के बारे में क्या क्या कैसा हाल है, कैसे वहाँ पे होता है। मग़रबी दुनिया में तक़रीबन तमाम तरक्की याफ़्ता मुल्कों में रज़ाकार भी काम करते हैं और ये एक आम बात है। तकरीबन सभी लोग इस पे काम करते हैं। इसकी आदत उनको शुरू से यानी स्कूलों से हो जाती है। बच्चे जो है ना वो केक बेचते हैं, फिर कार वॉश करते हैं और उससे जब प पैसा जो है इकट्ठा करके वो अच्छे कामों में लगाते हैं। और जब ये बड़े हो जाते हैं, तो वो खेतों में जाते हैं, किसानों की मदद करते हैं, अपने मोहल्ले और सड़कों की सफाई भी करते हैं और पढ़ाने-लिखाने का भी काम करते हैं। जर्मनी की एक मिसाल ले ली जाए, यहाँ जो है 14 साल से बड़े लोग जो में से 24% के लोग जो हैं, वो कुछ न कुछ रज़ाकाराना काम करते हैं। इनकी तादाद तकरीबन अब जो है कोई 16 मिलियन हो गई है और मुल्क की आबादी जो कि 83 मिलियन है। पूरी दुनिया में आप ये जान जाइए कि 75 ऐसे मुल्क हैं, जहाँ पे कोई न कोई जबरी सर्विस होती है। 30 जो है जो वो फ़ौजी होती है और बाकी जो 45 हैं, उनमें कोई न कोई सोशल काम के लिए ये लोग काम करते हैं। तो आइए, मैं आपको कुछ अपना एक्सपीरियंस बताऊँ कि मेरा कैसे एक्सपीरियंस है। देखिए, मैं न्यू जर्सी में रहता हूँ, तो मैंने न्यू जर्सी में ही रज़ाकार काम सीखा और यहाँ पे मैंने काफ़ी अरसे काम किया। इसके बाद फिर मैंने ये किया कि मैं मुल्तान जाता रहता था, वहाँ पे एक यूनिवर्सिटी है, तो वहाँ पे मैंने एक एग्रीकल्चर वॉलंटियर्स बनाई है
اور یہ وہاں کی جو طالب ہیں وہ جو وہاں پہ فارم میں جاتے تھے اور وہاں پہ وہاں کے کام کرتے تھے، کافی کام کرتے تھے، صفائی کا ہو گیا، ہاتھ بچانا ہو گیا، سروے کا ہوا، سیمپلنگ ہوا، اور اس کا یہ بہت ہی اچھا رزلٹ رہا تھا اس کا، تو جو کہ یعنی ایک کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان میں کسی چیز ہو سکتی ہے۔ اب یہ آپ کو بتایا کہ آخر یہ پاکستان میں اس کی ضرورت کیوں ہے، ذرا جاگر کے یہ جان جائیے کہ پاکستان میں ان کی ضرورت اس لیے ہے کہ ہمارے معاشی حالات جو ہے بہت ہی خراب ہے، اس کو صحیح کرنا ہے، اس کے لیے ضروری ہے کہ جس کے کہ ٹھیک طریقے سے اس کو دھیان کیونکہ ہوا ہے کہ اس کو دھیان نہیں دیا گیا اور نہ ہی اس کی بہتری کی کوشش کی گئی۔ اچھا، تو اس میں یہ پھر سوال آتا ہے کہ آخر یہ پیدا کیسے ہوئے، یہ جو ہمارے معاشی حالات اتنے خراب ہوئے کیسے؟ اس کی سب سے بڑی بات پہلی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہماری اسپورٹس بہت ہی ہوتی ہیں، بہت ہی حد سے زیادہ ہوتی ہیں، ان کی تعداد اب یہ سمجھ لیں کہ امپورٹ ہماری جو ہے نا وہ 80 بلین ہے اور ہماری ایکسپورٹ جو ہے نا اس کے بدلے میں بہت ہی کم ہے جو کہ 28 بلین ہے۔ عام طور پر دنیا میں ہر ملک میں امپورٹس کم ہوتی ہیں اور ایکسپورٹ آتی ہیں۔ دوسری جو ہے پھر بڑا وجہ یہ ہو گیا ہمارے وہاں کہ ہم جو ہے نا ہم قرضے بہت لیتے ہیں، لینا پڑتا ہے اس لیے، اور دیکھیے اس کی یہ ہے کہ ہمارا جو اندرونی قرضہ ہے وہ تقریباً 40 ٹریلین روپے ہے، اور جو باہر کا قرضہ اس وقت آج کل جو ہے وہ تقریباً 130 بلین ڈالر ہو گیا ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ سب بدحالی جو ہے یہ معاشی بدحالی کی کے عناصر کیا تھے۔ سب سے پہلا یہ ہوا کہ ہماری جو ہے وہ ہماری آبادی جو ہے بہت زیادہ ہے، 250 ملین ہے تقریباً اس وقت، اور جو شرح جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ دوسری ہماری وجہ جو ہے وہ ہماری شاخصیاں ہیں، مفت میں چیزوں لوگوں کو دی جاتی ہیں، اور مراعات ہمارے وہاں بہت ہیں۔ ہم اپنا تمام غلہ خود نہیں پیدا کرتے، بلکہ ہمیں اور یہ جو پیدا بھی کرتے ہیں اور اس کو ہمیں منگانا بھی وہ مہنگا بھی پڑتا ہے۔ ہمارا آبپاشی کا نظام جو ہے بہت پرانا ہے، جہاں ہم پانی بس چھوڑ دیتے ہیں کھیتوں میں، اور اس طرح یہ ہوتا ہے کہ پانی جو ہے پورے ملک کا جو ہے 90% پانی جو زراعت لے جاتی ہے۔ یہی حال ہمارا کپڑوں کا ہے کہ کپڑے جو غریب کی دسترس سے باہر اور وہ یہ بہت مہنگے ہیں ان کے لیے۔ روٹی اور کپڑے کے بعد جو ہے یہی حال مکان کا ہے کہ بہت برا حال ہے، اور نہ ہی انفراسٹرکچر اچھے ہیں ہمارے وہاں۔ ہمارے وہاں سورج کی روشنی بہت ہے جس کی مگر اس کا استعمال ہی بہت کم ہے۔ ہماری پبلک ہیلتھ جو ہے وہ اس کا حال بہت برا ہے، خاص طور پہ دیہی علاقوں میں جو ہے نا۔ ان سب کی یہ جو ہماری معاشی حالت ہوئی اس کی بڑھتی ہوئی کیا وجہ ہوگی، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو سب سے پہلے آپ یہ جان جائیے کہ ہمارا جو ہے پورے سال کی ہماری یعنی پورے ملک کی جو آمدنی ہے وہ 9 ٹریلین روپے ہے۔ اس میں سیکس ہو گئے، امپورٹ ڈیوٹی ہو گیا، اور جتنی چیزیں ہیں وہ کل مگر آپ حیران ہوں گے کہ ہماری صرف جو ہم نے قرضے لیے ہوئے ہیں جو کہ اندرونی اور باہر کے قرضے ہیں ان کی سود جانے خالی سود جو ہے وہ 7.3 ٹریلین روپے ہے، جس کا جس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے پاس جو صرف 1.7 ٹریلین روپے باقی ہے جو خرچوں کے لیے ہے، جو کہ بالکل ناکافی ہے جو ہے نا۔ اور اور اس سے جو ہے نا ملک جو ہے نا یہ ہوتا ہے کہ اس کے لیے ہمیں پھر اور قرضہ لینا پڑتا ہے تاکہ ملک کے جو خرچے ہیں وہ پورے ہو سکیں۔ مگر ان سے پہلے آنے سے پہلے دیکھنے گئے کہ اس سے بدحالی کی ایک اور بہت بڑی وجہ ہے، اور وہ وجہ یہ ہے کہ ہماری اچھی یونیورسٹی کی جو گریجویٹس ہیں وہ وہ ڈگری لینے کے بعد ملک چھوڑ دیتے ہیں، اور اسی طرح جو ٹرینڈ ہنرمند ہیں وہ بھی باہر چلے جاتے ہیں، وہ دوسرے ملکوں کی ترقی میں حصہ لیتے ہیں مگر پاکستان کی ترقی میں نہیں لیتے ہیں۔ پاکستان کو ان سے کچھ بھی فائدہ نہیں ہوتا ہے۔ یاد رکھیں کہ کہ, کہ ذہین اور ہوشیار جو گریجویٹ ہوتے ہیں انہوں نے کسی بھی ملک کی ترقی کے ذمہ دار ہوتے ہیں، وہی ان کے ضامن ہوتے ہیں۔
उन्हीं की वजह से मुल्क और कौमें आगे बढ़ती हैं। मगर हमारे जो हैं ज़हीन और होशियार पाकिस्तान छोड़ कर के पाकिस्तान को नुकसान पहुँचा रहे हैं। पाकिस्तान इनके बगैर कभी नहीं तरक्की कर सकता। आप याद रखिए, क्योंकि ये लोग यहाँ पे हैं ही नहीं, और ना ही मुल्क इनके बगैर कोई इन्वेस्टमेंट हो सकता है। इन्हें बाहर का इन्वेस्टमेंट इसलिए नहीं होता है क्योंकि हमारे वहाँ अच्छे लोग नहीं हैं, कि कौन आएगा। एक इंजीनियर को आप ये जान जाइए, एक इंजीनियर को बनाने के लिए मुल्क का तकरीबन 15 से 20 लाख रुपया खर्च हो जाता है। इसी तरह टेक्नीशियंस को जो है ना, उसको 5-8 लाख रुपया खर्च होता है। ये सब पैसा कहाँ से आ रहा है? ये सब देखिए, आप समझ लीजिए कि ये सब पैसा जो है, ये सारा गरीब किसान, मजदूर और फैक्ट्रियों में काम करने वाले मेहनतदार लोगों का है, जो जो हासिल होता है, और इनकी पढ़ाई के जो और ये सब पैसा जो है इनकी पढ़ाई पे खर्च होता है। लिहाजा हमारे गरीब और हमारा मुल्क हक बजानिब हैं कि बदले में कुछ ना कुछ उनको वापस मिलना चाहिए। और ऐसा ही बदला ज़रूरी है लड़कियों का, जो आम तौर पे तालीम हासिल करने के बाद घर बैठ जाती हैं। वो तमाम मसाइल आखिर क्या हैं जिनके लिए वॉलंटियर्स की ज़रूरत है? आइए इसको देखते हैं। सबसे पहले हम चाहते हैं ज़राअत पे। ज़राअत पे जैसे मैंने कहा था कि 90% पानी जो है ना, वो है ज़राअत पे चला जाता है। जी हाँ, 90%। बाकी जो 10% है, वो और चीज़ों में काम आता है। वही पीने का पानी के भी इस्तेमाल होता है, यूटिलिटी और बिजली घर के लिए भी, और इंडस्ट्री के लिए भी वही चले जाते हैं। और ये पानी, पहले पानी आ रहा था सिर्फ़ दरिया से, मगर पानी क्योंकि कम पड़ गया, इसलिए अब जो है ना ग्राउंड वाटर भी इस्तेमाल होता है। और अब जो है ग्राउंड वाटर 65% ग्राउंड वाटर है, और ये ग्राउंड वाटर जल्दी खत्म हो जाएगा, चंद सालों के बाद, कुछ अर्से बाद खत्म हो जाएगा, और फिर हम पानी के लिए तरसते रह जाएंगे। एक और मसला है हमारे वहाँ ज़राअत में, कि हमारे वहाँ खेतों में आग लगा दी जाती है, ताकि, और उसके बाद ये होता है कि उसके स्मोक पैदा होता है, और फिर ये सेहत के लिए भी बहुत मुज़र है। फिर ज़राअत में हमारी यील्ड जो है वो बहुत कम है और मुल्कों के बराबर। पाकिस्तान जैसे आप देख लीजिए, ये गंदम है। गंदम जो है हमारे वहाँ पाकिस्तान में 2.9 टन 1 हेक्टेयर में होती है, मर्जी की दूसरी जगह पे जो है ना ई में जो है ना 5.65, यानी आधी से भी कम हमारे वहाँ होती है। लिहाजा हमें एग्रीकल्चर वॉलंटियर्स चाहिए, इनकी बहुत सख्त ज़रूरत है, जो ज़राअत को आगे बढ़ा ले जाएँ और इसके में बेहतर तरीके इस्तेमाल कर सकें। आपासी के निज़ाम को कुछ बेहतर कर सकें, ताकि जो 90% है इसको कम करके कम से कम 20% कर दें, वरना तो आप याद रखिए कि पानी खत्म होने वाला है। इसी तरह जो है ना, ये कटाई के वक़्त उनका हाथ बटाएँ, ताकि, क्योंकि हमेशा इसकी ज़रूरत रहती है, और इससे जो वेस्ट होता है वो भी कम हो जाए। ज़राअत हम लोग काफ़ी इम्पोर्ट भी चीज़ें करते हैं, इसको कम की जा सकेगी, और एक्सपोर्ट का हम लोग कोशिश करेंगे ज़्यादा है। अब याद रखिए, जैसे कि बीज है ज़राअत में, वो सारी इम्पोर्ट होती है। फिर हमारे वहाँ पाकिस्तान में कोई एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव है ही नहीं, दुनिया में हर जगह पे होती है मगर पाकिस्तान में नहीं। तो ये लोग बना सकते हैं। और इसके बाद जैसे पहले कहा था कि आग लगाने का तरीका, इसको भी खत्म किया जा सकता है। तो ये सब काम जो है, ये एग्रीकल्चर वॉलंटियर्स कर लेंगे। अब आइए हम आ जाते हैं आबादी के बारे में। जैसे हमने कहा था, और कि ये जो है इसकी वजह से आज बहुत से दूसरे मसाइल आ जाते हैं। हमारी आबादी जो है पिछले 76 साल में जो है ना, वो 35 मिलियन से लेकर के 241.5 मिलियन हो गई है, यानी तकरीबन 7 गुना ज़्यादा हो गया। और ये समझिए कि अगले साढ़े 27 साल में ये दुगनी हो जाएगी, कि हमारी शरह जो है ना वो बहुत ज़्यादा है, ये जो है। तो इसकी वजह से सोचिए कि आखिर क्या हो रहा है? क्यों हो रहा है? फिर इसी की वजह से, आबादी की वजह से आप देखिए दूसरी प्रॉब्लम होती है। हमने ये कहा था पब्लिक हेल्थ का भी है, पानी पीने का पानी नहीं है, और ये सब चीज़ें हैं। तो इन सब के लिए हमें सोशल वॉलंटियर्स की ज़रूरत है, जो कि पॉपुलेशन को जो है कि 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 मदद कर सके कि किस तरह से उसको कम किया जा सके।
पाकिस्तान की पॉल्यूशन जैसे पहले बताया कि शरह जो है बहुत ज्यादा है, तकरीबन 2.4 से लेकर 2.76 है। जबकि दूसरे मुल्कों में जो है ना ये बहुत कम है, बांग्लादेश में भी कम है, बाद मुल्कों में बल्कि ये जो है ना ये नेगेटिव भी चला जा रहा है। तो इनके लिए हमें बहुत ज्यादा जो है ना वो चाहिए होंगे, वॉलंटियर चाहिए, ताकि ये जो है काम ये काम कर सके जो है ना। और, और सोच इस तरह से करें। सोशल वॉलंटियर जो है ना ये दूसरे मसाइल भी हल करने में मदद करेंगे। इसमें खास तौर पे जो है ना मेडिकल का है। आपको जो है नौजवान इसमें कुछ पब्लिक हेल्थ मेडिकल वाले भी काम करेंगे, तो पब्लिक हेल्थ पे काम ये लोग कर सकते हैं। गैस्ट्रो जो है हमारे वहाँ बहुत आम बीमारी है, और देही इलाकों में खास तौर पे जहाँ की डॉक्टर और तो ये सहूलतें बहुत ही कम है। तो सोशल वॉलंटियर जो है ना सफाई का भी काम में मदद करेंगे, और जो है पीने का साफ पानी के लिए भी जो है ना काम हो जाएगा। यही हाल जो है यही काम जो है ना तालीम के सिलसिले में भी किया जा सकती है, जिनकी पॉलिसियाँ हमारी बहुत खराब निकली हैं। याद रखिए कि वैसे हम लोग एक प्राइमरी एजुकेशन में पीछे पड़े रहते, जिसको हम मिलेनियम डेवलपमेंट गोल कहते थे, 15 साल तक रहा और ये कामयाब नहीं हुआ। तो इसके बाद जो है ना दूसरा आया SDG, और ये भी कामयाब बिल्कुल नहीं होगा। हमारी तालीम की शरह इस वक्त तकरीबन 55% है, मगर कहते हैं, मगर इसका मेयार आपको पता है कि बहुत ही कम है। हमारे यहाँ बहुत से हजारों स्कूल बनाए गए, और मगर वो वीरान पड़ गए, जहाँ कभी कभी जो है मवेशी भी बांध दिए जाते हैं। हमारे हुनरमंद और कारीगर ऐसे हैं जिनको टेक्निकल ड्राइंग नहीं पढ़नी आती है। तो होता यह है कि जब अगर कोई काम करवाना होता है तो उनके पास कोई किसी को बैठना पड़ता है, और वो बताता है कि अच्छा इसको ऐसे करो, इसमें ये लिखा हुआ है, इसको करो, और उसको इसके बाद वो कुछ काम कर जाते हैं। यही हाल हमारे वहाँ स्किल्स जो वर्क फोर्स है, स्किल्स उनके वहाँ बहुत कम है। लिहाजा और यूनिवर्सिटी में जो है हमारा वो ये रहा है, यूनिवर्सिटी में रिसोर्सेज तो है मगर उनको सही तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, और जो काम मुल्क के लिए होना चाहिए वो नहीं होता है। ऊट पटांग की रिसर्चेज भी होती हैं। लिहाजा हमें तकरीबन ये समझ लिए कि 10 लाख एजुकेशन के वॉलंटियर्स चाहिए होंगे, जो तालीम के अहम चीज़ों पर काम कर सकेंगे। ये 30,000 जो स्कूल जो हम बता चुके हैं कि जो कि खाली पड़े हुए हैं, जबकि बाजू इनको गोश्त स्कूल भी कहा जाता है, इनको शुरू किया जा सकता है और वहाँ पे पढ़ाई शुरू की जा सकती है। और ये लोग दूसरे स्कूलों में भी फिर पढ़ाएंगे ताकि वहाँ का मैार बढ़ सके। एक इस ट्रेनिंग के बारे में जैसे कहा कि स्किल ट्रेनिंग जो है हमारे वहाँ बहुत कम है, तो इसके लिए ये होगा कि एक मोहल्ला ट्रेनिंग सेंटर का कायम की जाएगी, हर मोहल्ले में होगा, जहाँ पे कि छोटी-छोटी जो है स्किल्स जो है ट्रेनिंग दी जाएगी, कम खर्च वाले, और ज़्यादा काम इससे निकाला जा सके। ये लोग उसमें काम करेंगे। ये जो मोहल्ला ट्रेनिंग सेंटर है उसमें ये होगा कि ये छोटी चीज़ें स्किल की ट्रेनिंग देंगे। मसलन ये है कि घरों में काम करने वाले हों कि उनको सफाई और सिखाया जाए, हाइजीन के बारे में बतला दिया जाए, कारीगरों को ड्राइंग पढ़ना सिखा दिया जाए, और जो कुछ वो पढ़ सकें, और इसी तरह से दुकानदार और मज़दूरों की भी ट्रेनिंग दी जा सके ताकि वो कुछ आगे बढ़ सकें। ये एजुकेशन वॉलंटियर्स तानी की एक ऐसी चीज़ों में काम करेंगे जिससे पाकिस्तान की तरक्की हो सकेगी। इसको शुरू करने के लिए, तालीम को फ़रोग़ देने के लिए एक चीज़ बहुत ज़रूरी है, और वो आपको समझना पड़ेगा कि देखिए जो भी तालीम को फैलाना है तो उसके लिए सबसे ये होगा कि हमें चाहिए कि स्कॉलर चाहिए, थिंकर्स चाहिए, वाइस पीपल। और वो क्या करेंगे? वो ये करेंगे कि वो हमारे वहाँ टेक्स्ट बुक्स कम हैं, तो वो टेक्स्ट बुक्स लिखें, हमें टेक्स्ट बुक्स बहुत सी चाहिए। फिर हमें पब्लिशर्स चाहिए, जो कि उन टेक्स्ट बुक को छाप सकें। उनकी तादाद बहुत है, तो ये सब चीज़ें करनी पड़ेंगी, उसके बगैर आपने ये नहीं है कि खुद ब खुद आ जाएगी जो है ना। टीचर्स की ट्रेनिंग जो है ना बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पे प्राइमरी स्कूलों के लिए और मिडल स्कूल वालों के लिए।
اسی طرح ہمیں پھر جو انسٹیٹیوشن ہیں ان کے لیے ان میں اچھی فیسلٹیز ہوں، ماخوذ فیسلٹی ہوں. اور ساتھ میں آپ یہ سمجھ لیجئے کہ تعلیم جو ہے وہ کوئی یہ نہیں کہ جلدی سے ہو جاتی، یہ بہت جو ہے اس کو وقت لگتا ہے. ایک ہائی اسکول کرنے کے لیے آپ سمجھ لیں کہ 12 سال لگ جاتے ہیں، گریجویشن کے لیے جو ہے 4 سال اور لگتے ہیں. اور پھر ہمیں ضروری ہے کہ ایک جو ہے ایک صحیح مکس ہمیں مل جائے کہ اس میں گریجویٹس بھی ہوں، اس میں ہائی اسکول والے بھی ہوں، ان میں ٹرین لوگ بھی ہیں، تب جو ہے ملک جو ہے ترقی کر سکتا ہے. پھر یاد دہانے کے لیے پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ دیکھیے جو ملک ہیں، قومیں جو ہیں وہ پرائمری اسکول سے ترقی نہیں کر سکتی ہیں اور نہ ہی ہائی اسکول سے. اور سب سے آخر میں ہمیں ایک بہت خاص والنٹیئرس کا گروپ چاہیے اور یہ ہیں ٹیکنو والنٹیئرس جو چھوٹی اور میڈیم سائز کی بزنس شروع کر سکیں گے. چونکہ یہ جو چھوٹی اور میڈیم سائز کی بزنس ہوتی ہیں وہ کسی ملک کا 90% اکنامی ہوتی ہیں. جی ہاں، 90% اکنامی انہی چھوٹی بزنس کس سے ہوتی ہے، چھوٹی اور میڈیم سائز والے میں، بڑی سے نہیں ہوتی ہیں. اور یہی جو ہے یہ ملک کے جنرل 95% روزگار جو ہے وہ یہی پیدا کرتی ہیں، بڑی صلاحیتیں نہیں کرتی ہیں. یاد رکھیے کہ دنیا کے ہر ملک میں کچھ نہ کچھ لوگ ایک ہوشیار لوگ ہوتے ہیں، ٹیلنٹڈ لوگ ہوتے ہیں اور یہی لوگ ہوتے ہیں جو کہ یہ ترقی لاتے ہیں. یہی لوگ ہیں جو کہ چھوٹی اور میڈیم سائز کی انڈسٹری اور بزنس شروع کرتے ہیں. مگر ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے جو ٹیلنٹڈ اور جو اسمارٹ لوگ ہیں وہ اچھی انڈسٹری والے جو کام کرتے ہیں مگر وہ ملک کو چھوڑ دیتے ہیں اور یہاں پہ نہیں رہتے ہیں، لہٰذا پاکستان ترقی نہیں کر پاتا ہے. ٹیکنیکل ٹیکنو والنٹیئر سروسز کی ایک پلیٹ فارم آیا کرے گا جہاں پہ یہ جو ٹیلنٹڈ اور جو گریجویٹس ہیں ملک میں تاکہ رہیں، ان کو یہ ملک کی ضرورت ہے اور یہ لوگ ان کا یہ محسوس کریں کہ ہاں یہ کے لیے یہاں پہ کام کرنا ہے، باہر نہیں جائیں. لیکن یہاں پہ ایک بہت اہم کام اور بھی ہے جو کہ یہ ٹیکنو والے کر سکتے ہیں. ان کی ہمیں اس لیے ضرورت ہے تاکہ یہ جو ہمارا وہاں جو بیجا خرچ ہے اس کو روکے اور ہماری معیشت کو جو تباہ کر رہا ہے اس کو کسی طرح سے روکا جائے. یہ ایسے خرچ ہیں کہ جن کا ہمیں صحیح اندازہ بھی نہیں ہوتا اور نہ ہی کوئی تحقیق ہے. یہ سب جو ہے یہ ملک کو کھائے جا رہے ہیں. ان کی مثالیں اس طرح سے ہیں کہ جیسے کہ ہمارے وہاں پینشن فنڈ ہے، پتہ نہیں کتنا پینشن فنڈ چلا جا رہا ہے. ہمارے وہاں جو ہے مراعات ہیں جو بہت ہیں چلی جا رہی ہیں، ڈھیر ساری ہیں. اسی طرح الاؤنسز، دنیا بھر کے الاؤنسز ہیں لوگوں کو ملتے جا رہے ہیں اور کسی کو پتہ بھی نہیں چل رہا ہے اور یہ سارا پیسہ ادھر چلا جا رہا ہے. اب آپ دیکھ لیجیے پینشن فنڈ ہی کو لکھ لیجیے کہ اس پہ بات ہو جائے کہ کیا ہے، یہ ہے کیا چیز. یہ دیکھیے پینشن فنڈ جو ہے یہ جو ہمارے وہاں جو تنخواہیں ہیں جو لوگوں کی ملازمین کی ان سے کہیں زیادہ ہے ان کا. اس کے یہ سمجھ لیں کہ اس کے اندر اور یہ 70% ان کی قسمیں جو قسم کے لوگ ہیں جو کہ ان کے ڈپینڈنٹ ہیں جو کہ ان کو پینشن وصول کرتے ہیں. تو ٹیکنو والنٹیئر جو ہے نا پینشن فنڈ کو ٹھیک کر سکتی ہے جس کے لیے وہ سب سے پہلے عدد و شمار اکٹھا کریں گے. آخر پیسہ جا کہاں رہا ہے، کیا صحیح حقدار کو مل رہا ہے، کب سے مل رہا ہے اور کب تک چلا جا رہا ہے. اس ڈیٹا کی تحقیق میں کریں گے اور یہ دیکھیں گے کہ کوئی فرضی اکاؤنٹ تو نہیں ہے. لینے والوں کا رشتہ اور حق بنتا بھی ہے کہ نہیں ہے، یہ وغیرہ وغیرہ. اور پھر یہ اس کے پھر ایک طرح سے ایک اوور ہال بھی ہو جائے گا اور اس طرح سے ہم اس پہ کچھ قابو پا سکیں گے، ورنہ نہیں تو یہ چلتا رہے گا. اسی طرح ہماری جو ہے پرس جو ہے
وہ اس پہ یہ لوگ کام کریں گے، جو کہ بہت سالوں سال سے بڑھتی جا رہی ہے۔ اور یہ ہوتا ہے کہ ایک قلم کے جنبش سے جو ہے یہ ہوا بغیر سوچے یہ سارے کو دیتا چلے گا، اور کوئی تحقیق نہیں، اور یہ پتہ نہیں کہ کتنا جو ہے اس کو لوگوں کو مل رہا ہے اس کے متعلق۔ اس کی چند مثالیں دیکھیے، دیکھیے کہ سیکورٹی ہے، جیسے کہ ضرورت ہو یا نہ ہو، کم سے کم سیکورٹی ایک کسی کو ملتا ہے تو وہ یعنی ایک آدمی ہے تو اس کے لیے یہ سمجھ لیں کہ 5 آدمی کی ضرورت ہے اس کے لیے، تاکہ وہ 24 گھنٹے کی سیکورٹی دے سکے۔ اور بعض لوگوں کی جو بڑے بڑے لوگ ہیں، جو وزراء ہیں، وزراء اعلیٰ ہیں، ان کے لیے معلوم ہوا کہ 20,000 لوگوں کی ضرورت پڑتی ہے، اہلکار کی ضرورت ہوتی ہے، ان کو اور ان کے خاندان کو کرتے ہیں۔ اور پھر ہمارے وہاں جو ہے نا گاڑیاں ملتی ہیں لوگوں کو، چھوٹی ایک گاڑی بھی سے شروع ہوتی ہے، پھر اس کے بعد بڑی گاڑی ہوتی ہیں، اور جو ہے نا بعض جو ہے بعضوں کو 20 تک ملتی ہیں، اور جو ہے یہ ان میں سے لگژری بھی ہوتی ہیں، اور بلٹ پروف والی بھی ہوتی ہیں۔ تو یہ سب آپ جان جائیے کہ یہ سب خدشہ ہوتا ہے۔ اس کے بعد انہیں گاڑیوں کو چلانے کے لیے پیٹرول، ظاہر بات ہے وہ بھی دیا جا رہا ہے، وہ بھی مفت میں چلا جا رہا ہے۔ الیکٹریسٹی بہت سے لوگوں کو، بہت سے اداروں کو فری میں مل رہی ہے، کیونکہ وہ الیکٹریسٹی کے موقع میں کام کر رہے ہیں، اس لیے مل رہے ہیں۔ اور پتہ نہیں کہ کتنے گیس بھی ملتی تھی لوگوں کو، اور ٹیلی فون ہے فری میں، اور اس طرح کی چیزیں، بہت چیزیں ہیں، آنے جانے کا خرچہ ہے، یہ سب چیزیں ہیں، بہت چیزیں ہیں۔ تو یہ سب جو ہے نا ان کو ہمیں دیکھنا پڑے گا یہ کیا ہے اور کیسے ہیں، ان کو آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا، اور اس کو کوانٹیفائی کرنا پڑے گا، اور اس کو کم کرنا پڑے گا۔ اب آ جائیے بات کر لیں جو کسی کی اصل بات ہے، جو کہ اصل کام ہوگا وہ ہے ان اسمال اور میڈیم سائز بزنس کا، کہ جو یہ لوگ اس کو کر سکتے ہیں۔ اس کی سب سے پرائرٹی جو ہوگی وہ اس طرح سے ہوگی کہ سب سے پہلے ہم سولر کا استعمال کو کریں، تاکہ تیل اور گیس کا استعمال کم ہو جائے جو امپورٹ کرنا پڑتا ہے۔ فوڈ پروسیسنگ کے پر کام ہو جائے، تاکہ ایگریکلچر میں جو 35% ہمارے وہاں ویسٹ جاتا ہے اس کو کم کیا جا سکے۔ ایگریکلچر کے ٹولس بنائے جائیں جو زراعت میں کام کر سکیں، اور تاکہ بہتر ہو سکے۔ ابھی تک ہمیں صرف ایک ہی شاید کھسی استعمال ہوتی ہے، اور کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اور ایک دیہی علاقوں میں جو ہے ہاؤسنگ کو بہتر کیا جائے، اور وہاں کے انفراسٹرکچر بھی اس طرح صحت اور پیداوار میں بھی اضافہ کرنا شامل ہوگا۔ یہ سب کام جو ہوں گے یہ لوگ کریں گے۔ ٹیکنو والنٹیئرس کا اپلائنس دوسرے کام بھی اور کریں گے۔ اپلائنس ایسے کریں گے جو کہ سولر پہ چلیں، تاکہ تیل اور گیس کا استعمال کم ہو جائے۔ یہ ہے ایک سولر کوکر جو کہ انڈور ٹائپ ہوگا، کم ٹیمپریچر والا ہوگا، تاکہ انڈور میں کام سکے، اور اس سے جو ہے ہم کافی بچت کر سکتے ہیں۔ یہ جا کے دیکھیے ہمارے وہاں یعنی کھانے پکانے میں ملک کا پورے ملک کا جو ہے 17% جو ہے نا وہ اس میں کام استعمال ہوتا ہے۔ وہی 17% جو کہ فرٹیلائزر میں کھاتے ہیں، اور باقی جو ہے انڈسٹری اور یہ سب چیزوں میں ہوتا ہے۔ تو یہ کم کیا جا سکتا ہے۔ کوکنگ پہ جو ہے نا، پوری کوکنگ پہ ہماری جو ہے جو انرجی ہے ملک کی 35% استعمال ہو جاتی ہے، اور جس میں کہ لکڑی بھی شامل ہے، جو کہ لکڑیاں ختم ہو رہی ہیں۔ اسی طرح جو ہے یہ ٹیکنو والنٹیئر جو ہے نا وہ کام کریں گے ڈیزائن اور مینوفیکچرنگ کے لیے، ایگرو ریلیٹو کے آئٹم جو ہے نا، زراعت کے متعلق جو کام ہوں گے اس طرح سے۔ ان میں سب سے پہلے آ جائے گا سولر ڈرائر سے۔ سولر ڈرائر سے یہ ہوگا کہ چیزیں جو ہے سبزیاں اور پھل اور چیزیں خشک کی جا سکتی ہیں، جو کہ ابھی بھی بعض کی جا رہی ہے، کھجورے میں سے کی جا رہی ہے، مرچ یا جو سکھائی جاتی ہے، مگر یہ کھلے عام میں کچھ سکھائی جاتی ہیں۔ اس میں یہ کرتی ہے گرد بھی آتی ہے، اس میں کبھی بارش ہو گئی تو اس سے خراب ہو جاتا ہے، اور اس کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں تھی، اور اس کے زیادہ وقت بھی لگتا ہے۔ پھر دوسرا کام ایک اور یہ ہو سکتا ہے کہ وہ ہم جو ہے اس پہ چلے جائیں، ہنی بی کیپنگ پہ، جو کہ ہمارے وہاں بہت ہی کم ہے، اور اس کی بھی ضرورت ہے کہ جو ہے ہمیں کیونکہ ہنی جو بی جو ہے وہ زراعت میں جو ہے اس کو مدد کرتی ہے، اس کو بڑھا دیتی ہے، خاص طور پہ پھلوں میں اور جو سبزیوں میں جو ہے نا۔ پھر ٹیکنالوجیز کا جو ہے کام وہ ہوگا، وہ ہاؤسنگ پہ، انفراسٹرکچر پہ، انڈسٹری پہ، ان سب چیزوں پہ ان کو ضرورت ہے تاکہ وہ شروع کروا سکیں۔ رورل کمیٹیز میں جو ہے دیہی علاقوں میں جو ہے کوڑا کرکٹ ہے، گندے پانی کا نظام بالکل ہے نہیں، اس کو تھوڑا بہت کچھ کر لیں،
इसी तरह जो सनत का जो पानी जो है ना गंदा पानी आता है, वो खेतों में जाता है, उसको रोकथाम करें, उसको करें और अपनी मदद आपसे जो है काम कुछ और किया जा सकेगा, तो उसमें सब काम कर सकते हैं। फिर इसके अलावा जैसे कि मैंने पहले कहा कि कंस्ट्रक्शन स्ट्रक्चर हमारे वहाँ बहुत पीछे है या हम अगर होता है तो हमें बाहर के लोगों को बुलाना पड़ता है। तो ये सब आसानी से किया जा सकता है और यही लोग ये करेंगे। आप देखिएगा कि जब ये शुरू कर देंगे तो ये आगे बहुत बढ़ जाएंगे। हम ये लोग अच्छी सड़कें भी बना देंगे, प्रीफैब में भी जाना पड़ेगा और ये हमारी और चीजें भी आगे बढ़ेंगे। यही हाल हमें जो है ये मदद करेंगे नई इंडस्ट्रीज में कि शुरू करेंगे कंज्यूमर आइटम्स के, उसके बाद हाउसिंग के जो आइटम्स होते हैं उनके अंदर और ट्रांसपोर्टेशन जिसमें भी हमें जो भी इसमें भी हमें मदद देंगे। तो इस तरह से ये समझ लीजिए कि इन सब चीजों से अगर ये जो वॉलेंटियर्स है इनसे जो है मुल्क आगे बढ़ सकता है, एक सही दिन में आ सकता है। हमारे जो खर्चे हैं वो कम हो जाएंगे, हमारी इंडस्ट्री आगे बढ़ जाएगी और जो हमारे जो कर्जे जो है ना वो आहिस्ता आहिस्ता खत्म हो जाएंगे और फिर आइंदा खर्चे हम नहीं लेंगे। हमारी इम्पोर्ट कम हो जाएगी और एक्सपोर्ट बढ़ जाएगी। तो आइए इसको अब इसको समरी कर दें। इसकी समरी ये है कि देखिए कि हमें जो हर लोग जा रहे हैं, जो टैलेंट है, खास तौर पर जो टैलेंटेड है और जो स्मार्ट है ग्रेजुएट्स और जो ट्रेन लोग हैं उनको बाहर जाने से रोका जाए, वो यहाँ पे काम करें। दूसरा ये है कि जो लड़कियां हैं वो जो काम जो ग्रेजुएट कर लेती हैं, डॉक्टर बन जाती हैं, इंजीनियर बन जाती हैं, मगर फिर काम नहीं करती हैं। उनके लिए लाजिम है कि वो 5-10 साल जरूर काम करें और सारे लोग जितने नौजवान हैं वो 2 साल जरूर जो है ना काम करेंगे और इस तरह से ये मुल्क आगे तरक्केगा। याद रखिए जैसे और मुल्कों में भी रजाकार होते हैं, वॉलंटियर्स काम करते हैं, तभी मुल्क साथ साथ तरक्की करता है, खाली लोगों से नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया।